पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान और पाकिस्तान से आ रहे दोनों देशों के बीच जंग शुरू हो गई है। तालिबान की सेना ने पाकिस्तान पर हमला किया। And this is the video released by the Pakistan security forces showing Islamabad's response to Afghanistan's unprovoked firing. नाज़रीन, पाकिस्तान और चीन के सामने चारों शाने चित होने के बाद मोदी ने रिवायती अयारी और मक्कारी का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तान की पीठ पर वार कर दिया है। इंडिया को अंदाज़ा हो गया कि वो दू बदू जंग में पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर सकता, लिहाजा अब उन्होंने अफगानिस्तान में मौजूद कलअदम TTP को बतौर प्रॉक्सी पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। भारतीय साजिश के नतीजे में पाकिस्तान और अफगानिस्तान आमने सामने आ गए हैं। दोनों मुल्कों में कशीदगी बढ़ गई है। पाकिस्तान की जानिब से की जाने वाली सर्जिकल स्ट्राइक के जवाब में अब अफगानिस्तान ने नाम नेहाद जवाब देने का दावा कर दिया है। इंडियन मीडिया अफगानिस्तान की वजारत दिफा के बयान को लेकर खूब प्रोपेगेंडा कर रहा है और शादियाने बजा रहा है कि अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब दे दिया। 20 से ज़ायद 18, 19 या 20 पाकिस्तानी फौजियों की शहादत का प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। हालांकि हकीकत ये है अफगानिस्तान ने कोई जवाब नहीं दिया। अलबत्ता खारजी दहशतगर्दों ने अफगान तालिबान की चेक पोस्टें इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान पर हमले की कोशिश ज़रूर की थी, जिसे पाक फौज के जवानों ने इंतहाई कामयाबी के साथ नाकाम बना दी। पाक फौज की मौसर जवाबी कार्रवाई के नतीजे में कलअदम TTP को भारी जानी नुकसान उठाना पड़ा और उसके दर्जनों जंगजू अपनी पोस्टें छोड़कर भाग निकले। कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने किस इलाके से पाकिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश की, पाकिस्तानी फोर्सेस को कैसे बरवक्त इंटेलिजेंस इत्तला मिली, चीन ने पहले से कैसे पाकिस्तान को खबरदार कर दिया था, इस सारे मामले पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान में बाकायदा जंग छिड़ चुकी है और इस जंग में भारत खुलकर सामने आ गया है। न सिर्फ वो कलअदम TTP को सपोर्ट कर रहा है, बल्कि अफगान तालिबान को भी शह दे रहा है कि वो अगर पाकिस्तान पर हमला करते हैं तो इस सूरत में इंडिया अफगानिस्तान का साथ देने को तैयार है। लेकिन भारत की शह पाकर पाकिस्तान पर हमला करने की कोशिश करने वाली कलअदम TTP और उसके सरपरस्तों को पहले ही मरहले पर नाकामी का मुंह देखना पड़ा और भारत की ये साजिश खुद उसके गले पड़ गई है, क्योंकि अब चीन ने ऐलान कर दिया है कि ये दहशतगर्द पाकिस्तान में चीनी अहदाफ पर हमलों में भी मुलव्वस थे, लिहाजा वो उनसे निपटने के लिए पाकिस्तान की मदद करेगा। माजी में चीन कभी भी इतना खुलकर किसी इलाकाई या आलमी तनाज़े में फरीक नहीं बना और इंडिया को इस बार भी यही गलतफहमी थी कि चीन इस सारी सिचुएशन में ला ताल्लुक और गैर जानिबदार रहेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। नाज़रीन, अफगानिस्तान की वजारत दिफा ने दावा किया है कि मुल्क के जनूब से की गई कार्रवाई के रद्द अमल में हमने फर्जी लाइन की दूसरी तरफ शरपसंद अनासिर के बहुत से ठिकानों और मराकज़ को निशाना बनाया, जहां से अफगानिस्तान में होने वाले हमलों को मुनज़्ज़म किया जा रहा था। दोस्तों, अफगान वजारत दिफा के इस बयान में किसी भी मुल्क या फौज का नाम नहीं लिया गया, लेकिन उन्होंने नाम लिए बगैर ही पाकिस्तान के खिलाफ हरज़ सराई कर दी। एक्स पर अंग्रेजी, पुश्तो, दर्री और अरबी जुबान में जारी किए जाने वाले बयान में तो वैसे किसी मुल्क का नाम नहीं लिया गया, लेकिन जो इशारे इस्तेमाल किए गए हैं उनका सीधा मतलब पाकिस्तान है। मिसाल के तौर पर अफगान वजारत दिफा ने जनूब का जिक्र किया तो नक्शा देखने वाला चौथी जमात का तालिब इल्म भी बता सकता है कि अफगानिस्तान के जनूब और मशरिक दोनों सिमतों में पाकिस्तान नामी मुल्क वाक़ है और ये बात भी पूरी दुनिया जानती है कि अफगानिस्तान पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कायम की जाने वाली सरहद ड्यूरल लाइन को मुस्तकिल सरहद नहीं मानता, बल्कि उसे महज फर्जी लाइन करार देता है, लेकिन पाकिस्तान इसी को मुस्तकिल सरहद मानता है। खैर जनाब, अफगान हुक्काम का दावा है कि उन्होंने पाकिस्तान से मुत्तसिल सूबे पख्तिया और खोस्त के इजला, दान पठान और अलीशेर के सरहदी इलाकों में घुसकर कार्रवाई की, जिसके नतीजे में सरहद पार यानी पाकिस्तान की हदूद में काफ़ी अमवात हुई। उनका इशारा यकीनन पाकिस्तानी फौजियों की शहादत की तरफ है, लेकिन बैनुल अक़वामी खबर एजेंसी और आलमी मीडिया ने भी अफगान हुक्काम के दावे को मुस्तरद कर दिया है। अलबत्ता इंडियन मीडिया ज़ोर शोर से ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि अफगानिस्तान के हमले में पाकिस्तान के 19 फौजी मारे गए हैं। भारतीय मीडिया हुर्रियत नामी अफगान रेडियो और तुलू न्यूज़ के हवाले से दावा कर रहा है कि पाकिस्तान के 19 फौजी इस हमले में शहीद हुए। अफगान हुकाम के इस बयान पर अभी तक पाकिस्तानी हुकूमत या फौज का कोई बाज़ाब्ता बयान सामने नहीं आया, लेकिन पाकिस्तान के सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि 27 और 28 दिसंबर यानी जुमा और हफ्ता की दरमियानी शब दहशतगर्दों ने अफगान तालिबान की सरहदी पोस्टों का इस्तेमाल करते हुए कुरम और शुमाली वजीरिस्तान में 2 मुकामात से पाकिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश की, लेकिन सरहद पर ड्यूटी पर मामूर पाक फौज के बहादुर जवानों ने बरवक्त जवाबी एक्शन करते हुए अमन दुश्मनों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बना दिया था। ज़राए ने दावा किया है कि पहले हमले में नाकामी के बाद
حملہ آوروں نے ہفتے کی صبح دوبارہ افغان طالبان کی پوسٹوں کو استعمال کرتے ہوئے دراندازی کی کوشش کی۔ کالعدم ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں اور طالبان کے سرحدی دستے نے مل کر پاکستانی فورسز کی پوسٹوں پر بلا اشتعال بھاری ہتھیاروں سے فائرنگ کی۔ دوستو، ماضی میں ہمیشہ پاکستان کو مشرقی سرحد یعنی انڈیا کے ساتھ جو بارڈر رہے، چاہے وہ کشمیر میں LOC ہو یا پھر سیالکوٹ میں ورکنگ باؤنڈری، وہاں بلا اشتعال فائرنگ کا چیلنج درپیش ہوتا تھا۔ اس کے مقابلے میں مغربی سرحد پر ایسا خطرہ نہیں تھا۔ حامد کرزئی اور اشرف غنی جیسے پاکستان کے بدترین مخالف حکمرانوں کے دور میں بھی افغان فورسز اور پاکستانی فورسز کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ نہیں ہوا، لیکن اب کالعدم ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کے ساتھ مل کر افغان طالبان باقاعدہ اشتعال انگیزی کر رہے ہیں۔ ہیڈ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ پاک فوج نے افغانستان سے ہونے والی اس دراندازی اور اشتعال انگیزی کا منہ توڑ جواب دیا۔ سرکاری ذرائع کے مطابق مؤثر جوابی کارروائی سے 15 سے زائد حملہ آوروں کے مارے جانے اور متعدد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ دعویٰ بھی سامنے آیا کہ فورسز کے جوابی ایکشن میں 20 سے زائد ٹی ٹی پی کے جنگجو اور افغان طالبان ہلاک ہوئے۔ افغان حکومت کا موقف ہے کہ اس نے بدھ 25 دسمبر کو پاکستان کی جانب سے کیے گئے حملوں کے جواب میں یہ کارروائی کی ہے، لیکن پاکستانی حکام کا موقف ہے کہ افغان طالبان یا ٹی ٹی پی کے جنگجوؤں کی سرحد پار دراندازی کی کوشش ناکام بنا دی۔ پاکستان کا مسلسل یہ اصرار رہا ہے کہ افغان حکومت اور دہشت گرد گروپوں کے خلاف ٹھوس کارروائیاں نہیں کر رہی جو پاکستان میں مسلسل حملے کر رہے ہیں۔ پاکستان کا طویل عرصے سے یہ موقف رہا کہ افغانستان سے دہشت گرد پاکستان آتے ہیں اور یہاں حملے کرتے ہیں، لہٰذا افغان حکومت اپنی سرزمین ان دہشت گرد گروہوں کو استعمال نہ کرنے دے۔ لیکن ابھی تک ہم نے دیکھا کہ کابل میں طالبان حکومت آنے کے باوجود ان امن دشمنوں کو لگام نہیں ڈالی جا سکی۔ اس کے برعکس افغان طالبان اب پاکستان کو تڑیاں لگا رہے ہیں کہ جو کرنا ہے کر لو، ہم ان دہشت گردوں کو پناہ دینے کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ طالبان حکومت کے وزیر اطلاعات خیر اللہ خیر خواہ نے نیا پنڈورا باکس کھول دیا۔ انہوں نے اپنے تازہ بیان میں کہا کہ پاکستان سے آنے والے لوگ افغانستان کے مہمان ہیں۔ انہوں نے پاکستان کی سرجیکل سٹرائک کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں اپنے مہمانوں اور دوستوں کی حفاظت کرنے کے لیے افغان قوم کے عزم کا احترام کرنا چاہیے۔ افغان سرکاری ٹی وی پر نشر کیے جانے والے بیان میں خیر اللہ خیر خواہ نے پاکستان کو دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو برطانیہ، سابق سوویت یونین اور امریکہ کی جانب سے افغانستان میں کی جانے والی عسکری مداخلت کے نتائج سے سبق سیکھنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان سے تربیت لینے والے اب پاکستان کو دھمکا رہے ہیں کہ ہم نے سوویت یونین اور امریکہ کو تہس نہس کر دیا۔ یہاں افغان طالبان کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سوویت یونین یا روس کے خلاف ان کی مزاحمت ایک ہفتہ بھی نہیں چل سکتی تھی اگر پیچھے پاکستان کی سپورٹ، حمایت اور مدد شامل نہ ہوتی۔ امریکہ کے معاملے پر بھی یہی صورتحال تھی کہ امریکہ نے جب افغانستان میں بھارت کو کھلی چھٹی دی تو پھر پاکستان نے طالبان کی درپردہ مدد اور حمایت کرنا شروع کر دی۔ امریکیوں کی جانب سے بار بار حقانی نیٹ ورک اور کوئٹہ شورا کا ذکر کر کے پاکستان کو تڑیاں لگائی جاتی تھیں کہ وہ باز نہ آیا تو پھر اسے نشان عبرت بنا دیں گے، لیکن اس کے باوجود پاکستان نے پوری عالمی برادری کا دباؤ برداشت کیا، لیکن طالبان کی مدد اور حمایت جاری رکھی۔ جہاں تک موصوف افغان وزیر اطلاعات پاکستان کو دھمکا رہے ہیں کہ اسے روس اور امریکہ کے انجام سے سبق سیکھنے کی ضرورت ہے، تو ان کے لیے عرض ہے کہ حضور، امریکہ اور روس اس خطے سے کوسوں دور کے ملک ہیں۔ یہاں کی زبان، لباس، رہن سہن، ثقافت، طرز معاشرت سے انہیں ذرا سی بھی آگاہی نہیں تھی۔ لیکن پاکستان نہ صرف اسی خطے کا ملک ہے، اس کے پاس انتہائی پروفیشنل فوج ہے، تو پاک فوج کو معلوم ہے ان طالبان کو کیسے اور کہاں سے کنٹرول کرنا ہے۔ لہذا اس قسم کے بیانات سے افغان عوام تو خوش ہو سکتے ہیں، لیکن یہ لوگ پاکستان کو دباؤ میں نہیں لے سکتے۔ ویسے بھی پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ پاکستان کی پالیسی میں واضح تبدیلی آ چکی ہے۔ ماضی میں صرف یہ ہوتا تھا کہ افغانستان سے زبانی کلامی احتجاج کر کے معاملہ رفع دفع کرا دیا جاتا تھا۔ افغان حکام بھی یہی سمجھتے ہیں کہ صورتحال اسی طرح چلتی رہے گی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے جمعہ کو پریس کانفرنس میں کہا کہ پاک فوج کے سالار اعلیٰ جنرل سید عاصم منیر واضح لفظوں میں کہہ چکے ہیں، ایک پاکستانی کی جان افغانستان پر مقدم ہے، لہٰذا افغان دہشت گرد گروہوں کو ریاست پاکستان پر فوقیت نہ دے۔ قابل انتظامیہ کو اس بات کا اندازہ اور ادراک ہونا چاہیے کہ یہ تماشا مزید نہیں چلے گا۔ ایک طرف پاکستان ان کے لیے ساری دنیا سے لڑتا رہا، اور اب جب افغان طالبان سے اپنا گھر ان آرڈر کرنے کا کہا جاتا ہے تو پہلے وہ آئیں بائیں شائیں کرتے تھے، اب باقاعدہ دھمکیاں دینے لگے ہیں۔
خیر اگر انہیں لگتا ہے کہ اس طرح سے وہ پاکستان کو دبا سکتے یا جھکا سکتے ہیں تو یہ کر کے دیکھ لیں، اس محاذ پر بھی ناکامی ان کا مقدر بنے گی۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔